अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयदा नुसरत सिरातल मुस्तकीम से। कैसे हो आप सब? फिर से आज एक अहम टॉपिक पर इंशाल्लाह बात करेंगे। वो हर टॉपिक अहम होती है जिसमें तौहीद का जिक्र होता है और शिर्क से बचने की हमको तालीमात मिलती है, वो अहम होता है बात। आज हम देखिए शिर्क कहाँ से आया और कैसे आया, इसकी बुनियाद शुरुआत कहाँ से हुई, ये हम इंशाल्लाह देखेंगे आज। खौमेनू के 5 बुत थे जिनको पंजतन जो बोलते हैं ना, वही। तो एक था वद, स्वा, यगूस, यहूक और नस्र। ये 5 बुत जिनको अल्लाह ताला ने सूरह नूह में जिक्र किया है इनके बारे में। और जैसा शिर्क ने इंसानियत में पहला कदम कहाँ से रखा ये देखते हैं, ठीक है। और अब्दुल्ला इब्न अब्बास कहते हैं कि खौमेनू के कुछ नेक लोगों का नाम था, जो भी नाम बताई हूँ वो नेक लोगों का नाम था। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि ये ख्याली बुत थे, तो बिल्कुल भी नहीं, ख्याली बुत नहीं थे वो, क्योंकि वो अस्मा व रिजालिन सालिहिन, अस्मा और रिजालिन सालिहिन थे। जैसे 5 नेक लोग थे, अल्लाह के वली, जिसको अल्लाह वाले और वली अल्लाह कहते हैं, वो लोग थे, अस्मा और रिजालिन सालिहिन, ठीक है। उनका वजूद था, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सालिहिन लोग थे। अब देखिए आप, जब इन 5 की मौत हुई, वो फौत हो गए, शैतान ने इन 5 की कौम की तरफ वही की। अब मालूम होता है कि शैतान की तरफ से भी वही आती है, जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया है, शैतान अपने साथियों की तरफ वही भेजता है, उनके दिलों में बातें डालता है ताकि वो अपने बातिल के साथ तुमसे लड़े, बहसबाजी करें। शैतान ने उनके दिलों में वसवसा डाला कि जहाँ ये लोग बैठते थे, जहाँ इनकी महफिल होती थी, जहाँ पर भी ये इबादतें करते थे, जो बैठते थे, वहाँ पर तुम ऐसा करो, तो उस जगह पर इनके बुत बनाकर रख दो। ये शैतानों को वसवसा डाला। और उस बुत का नाम, अपने बाबाओं का नाम, जो भी उनका नाम था, वो नाम रख दो। बुत बनाकर जो नेक सालिहीन लोग थे, आप जिसको मानते थे, वो उनका नाम उस बुत पर रख दो, राइट। ये वसवसा डाला। जहाँ महफिल, और तुम्हारे भी जहाँ महफिल होती है वहाँ पर भी बनाओ। और उन्होंने उस बात को कबूल किया, अमल किया शैतान की बात को, और सेम जैसा वो बताया वैसे ही इन्होंने किया, बुत बनाकर रख दिया। ये फर्स्ट स्टेप था शैतान का। अब देखिए आप, शैतान के स्टेप्स होते हैं, वो कभी भी आपको डायरेक्टली ये काम कर दो ऐसे नहीं, उसको स्टेप बाय स्टेप बताता हो, धीरे धीरे। पहले उसके करीब ले जाता, उसके बारे में आपको उकसाता, ये सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप होती है। यहाँ तक कि जब ये लोग मर गए, फौत हो गए, जिन्होंने ये काम किए थे, और वो इल्म मिट गया। अब क्या हो गया, वो लोग मरने के बाद वो इल्म मिट गया, और वो बात, वो वजह, वो रीज़न, ये सारी चीज़ें, मतलब क्यों करे थे, कैसे किया था, ये सब, वो सब मिट गया। शैतान ने उसको धुंधला कर दिया दिमाग से, माइंड से, वो चीज़ को। और फिर उसके बाद बुतों की इबादत शुरू हो गई, उसके बाद ही हुआ। इमाम बुखारी, ठीक है, ने अपनी तफसीर सही बुखारी किताबुत तफसीर में इस बात को जिक्र किया है, और इसमें 2 वजह सामने आती है, और इसमें 2 असबाब दिखाई देते हैं। आइए क्या है। नंबर 1, अपनी अक्ल की बुनियाद पर बगैर शरई रहबरी के दीन में एक काम करना, जैसे ताज़ीम की बुनियाद पर या मोहब्बत में अपनी तरफ से एक काम करना, ये पहलों की वजह बनी।
دو نسلوں میں یہ کام ہوا، پہلی نسل کی غلطی اور دوسری نسل کی غلطی۔ پہلی نسل نے شیطان کے بہکاوے میں آ کر ان کے بت بنا کر رکھا۔ اب دیکھیے شیطان اسٹیپ بائی اسٹیپ جیسے بتائی ہمیں ویسے کام کرواتا ہے۔ جیسے ان سے کہا کہ تم صرف بت بنا کر رکھو اور کچھ مت کرو، اور انہوں نے کیا۔ انہوں نے یادگاریں کے لیے قائم کی، جیسا کہ کوئی چیز یاد آتی ہے نا ہم کو اس کے لیے قائم کی، لیکن اسلام میں یادگاریں جو ہے اس کا کوئی وجود نہیں، منع ہے۔ یادگاریں جو ہے، یاد جس کو یاد آتی ہے تو یادگاریں، وہ جگہ کو قائم کر دینا ایسے منع ہے اسلام میں، ٹھیک ہے۔ آج تو خیر ماڈرن زمانہ ہے، آنے والا کیا ہو سکتا کیا ہے ہم کو پتہ نہیں ہے۔ اب دوسری نسل جب آئی تو شیطان نے اس فائل کو ڈیلیٹ کر دیا، بالکل اس فائل کو ڈیلیٹ کر دیا، اور یہ کہ یہاں بدھ کیوں تھے، کیوں انہوں نے رکھا تھا، یہ چیزوں کو ڈیلیٹ کر دیا۔ لوگ خیال کرنے لگے کہ اپنے بڑے یہاں بیٹھتے تھے اور تپسیا کرتے تھے، کچھ تو کرتے تھے، دماغ میں تھا ان کا۔ اور کچھ روایت میں یہ بھی ہے، جیسے ابن حجر وغیرہ نے ذکر کیا اس کو کہ شیطان نے پھر ان کے دلوں میں بات ڈالی، کہ یہی تو ہے اصل، کیا بات ڈالی کہ یہی تو ہے کہ تمہارے بڑے جو تھے وہ ان کے ذریعے، جیسا یہ ذریعہ ہے، ان کے ذریعے ان کی تھرو اللہ سے مانگتے تھے۔ تو اس ٹائپ سے شیطان نے ان کے وسوسہ دماغ میں ڈالا اور یہ چیز پکی ہو گئی۔ اور شیطان یہ بھی وسوسہ ڈالتا ہے ان کو کہ اس سے ہٹ کر تم آگے نہیں بڑھ سکتے، یہ جو بھی ہے یہی ہے، اصل یہی ہے، اور ڈائریکٹ اللہ سے نہیں مانگ سکتے۔ جیسا کہ آپ آج دیکھ رہے ہیں کہ آج کئی علماء سو نے اس کو بنیاد بنائی ہے کہ ڈائریکٹ ہم نہیں مانگ سکتے، ان کو چھوڑ کر تم آگے نہیں جا سکتے، انہی کے ذریعے جانا پڑے گا۔ یہ ساری چیزیں ہو رہی ہے آج، آپ کو پتا ہے۔ اب ہوا کیا، جب پہلی جنریشن چلی گئی اور اس جنریشن کے ساتھ علم بھی چلا گیا، تو ہوا یہ کہ اب انہی کی عبادت لوگ کرنے لگے۔ یہاں یہ بات غور کرنے والی ہے، غور کریں آپ کہ پہلی نسل کی غلطی بغیر علم کے کچھ کرنا، بغیر علم کے، اور دوسری نسل کی بھی سیم غلطی ہے، سیم جو پہلے لوگ کیے ہیں وہ بھی، یہ لوگ بھی سیم، بغیر تحقیق کے باپ دادا کے طریقوں پر چلنا۔ تو علم نہ ہونا، علم کے بالمقابل باپ دادا کی اندھی تقلید کرنا بھی ایک بہت بڑا سبب انسان کی گمراہی کا رہا ہے۔ دیکھیے میں چاہے تو آپ کو بہت ہی فاسٹ طریقے سے یہ کمپلیٹ کر سکتی ہوں، لیکن اس میں ہوتا کیا ہے، جیسے کہ آپ دیکھے ہیں پچھلے جو بھی ایک مشہور شخصیت ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب، تو تھوڑی سی کچھ مسٹیک کی وجہ سے ان کی جو اچھائی ہے پوری رد ہو گئی۔ تو باتوں میں کیا ہوتا ہے معلوم ہے، سلپ آف ٹنگ، اس سے بھی لوگ پکڑتے ہیں۔ تو میں گزارش کرتی ہوں کہ اگر کچھ ایسے ہے تو آپ مجھے بتائیں، انشاءاللہ میں اصلاح کروں گی۔ اور رہی بات جو صاحب بھی مجھے بتاتے ہیں کہ ادھورا علم کامل علم آپ پورا حاصل کرنے کے بعد بات کریں، تو ان صاحب سے میں پوچھتی ہوں کہ جنہوں نے پورے کمپلیٹ علم حاصل کیا ہے، ماشاءاللہ ان کے پاس سرٹیفکیٹس بھی ہے، تو ان حضرات کی کہ آپ لوگ سن رہے ہو، ان کی باتوں پر آپ لوگ عمل کر رہے ہو، مجھے بتائیے پلیز۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت سارے لوگ ہیں علماء حق جنہوں نے ماشاءاللہ بہت اچھا کام کیا ہے، کر بھی رہے ہیں ابھی۔ آپ کون سی ان کی سن رہے ہیں صاحب جو مجھے بتا رہے ہو؟
क्यों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आपको पता नहीं है क्या? बल्लिगु अन्नी वलो आया। देखो एक आयत भी अगर आपको आती है समझ में, एक आयत भी आप सीखते हो तो उसको आगे पहुंचाइए बेशक। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमको तालीम मिलती है। अब इसमें आप बिल्कुल रोक नहीं सकते। मैं तो चाहती हूँ कि हर घर से इल्म सीखे और आगे दीन फैलाए इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलती हूँ मैं। इसके ऊपर गौर फिक्र करें आप लोग और शिर्क को रोकने की कोशिश करें इंशाल्लाह। अल्लाह ज़रूर मदद करेगा। तौहीद को आगे बढ़ाएं, तौहीद पर स्टडी करें और जितना हो सकता हर घर का बच्चा, औरत, मर्द, लड़कियां सब लोग इस काम में लग जाए ताकि ये जो गंद मची है उसको हम रोकें इंशाल्लाह इंशाल्लाह। दुआओं की गुजारिश। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह हाफिज़।